नमस्कार दोस्तों। आज दुनिया के नक्शे पर दो चीजें खट गई। इजराइल ने मार डाला हमास के नए चीफ लीडर याह्या सिनवार को, और उधर इजराइल ने ही ईरान के तेल के प्लांट पर हमला भी बोल दिया, एक ऑयल प्लांट को तबाह कर दिया। तो आइए देखते हैं पाकिस्तान मीडिया का इन बातों पर रिएक्शन। फिर मैं मिलता हूं वीडियो के अंत में। साथ ही अगर वीडियो आपको पसंद आए तो सब्सक्राइब भी जरूर कर देना। आज जिस किस्म की खबर हमें मौसूल हुई है और प्रोग्राम के आगाज़ में ये खबर देते हुए दिल काफ़ी ज़्यादा उदास भी है। याह्या अल सिनवार जो कि हमास के सरबराह थे, उनको इसराइली फ़ौजियों ने शहीद कर दिया। अपने जज्बात पे काबू रखे हुए हूँ, मैं अपनी ज़बान को भी बहुत कंट्रोल में रखे हुए हूँ, लेकिन हाय हाय करने को दिल चाहता है, मातम करने को दिल चाहता है। 1 साल और चंद महीनों से वो गज़ा की ईंट से ईंट बजाने के बाद अब लिबनान की तरफ बढ़, आज बहुत शिद्दत के साथ इस्लामी क़यादत जो है उसका मातम करना चाहती है। हमास और इजराइल के बीच जंग में एक और बहुत बड़ा वाकया हो चुका है, और वो ये है कि इजराइल की फोर्सेस ने हमास के नए मुंतखब करदा, जो अभी इस्माइल हनिया के बाद लीडर बने थे, याह्या सिनवार, उसको कत्ल कर दिया है, उसको मार दिया है। याह्या सिनवार की मारे जाने की इतलात चंद घंटों से आ रही हैं। याह्या सिनवार को मारने के बाद ये करने के लिए कि ये पता चल सके कि ये याह्या सिनवार है और बताया जा सके, एक और काम किया गया। वो क्या काम है, तो स्टार्ट करते हैं। सर, सबसे पहले तो ये कि ये बात कही जा रही है कि याह्या सिनवार को टारगेट करके मारा गया है, लेकिन दूसरी तरफ ये भी चल रहा है कि इजराइल फोर्सेस की तरफ से याह्या सिनवार को जो मारा गया है, ये बाय चांस, यानी वहां पर बमबारी की गई, और बमबारी के बाद में ये पता चला कि वहां पर सिनवार भी मौजूद था। लेकिन ज्यादा यही लगता है कि सिनवार को टारगेट करके मारा गया, इसकी वजह कि वहां पर सिनवार के साथ 4-5 और हमास की बड़ी लीडरशिप भी कत्ल हुई है, वो भी मारे गए हैं, वो 4-5 और लोग। लेकिन याह्या सिनवार तो हमास का चीफ था इस वक्त, क्योंकि इस्माइल हनिया के बाद याह्या सिनवार को चीफ बनाया गया था। और बल्कि इससे पहले भी एक और जो चीफ बना था, नया बनने वाला, हाशिम या इस तरह करके नाम था, वो भी हमने आपके लिए प्रोग्राम किया था कि उसको भी कत्ल कर दिया गया। और हिजबुल्लाह का वो लीडर था। अगर अभी हम देखें इस वक्त, तो हमास और हिजबुल्लाह की तमाम लीडरशिप ऑलमोस्ट उसका सफाया हो चुका है, क्लीन कर दिया, एग्जैक्टली बिल्कुल सफाया कर दिया है इजराइल ने, नेतन्याहू ने, उनकी लीडरशिप का। लेकिन ये कत्ल इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि हमास का इस वक्त का चीफ जो है, वो सबसे बड़ा जो लीडर था हमास का, वो याह्या सिनवार था। याह्या सिनवार के बारे में आपको अगर कुछ थोड़ी सी हिस्ट्री बताएं कि याह्या सिनवार कोई 2 डेकेड्स तक इजराइल की जेल में रहा। एक रिफ्यूजी कैंप में पैदा हुआ था याह्या सिनवार, ये जिसको आप अभी इस वक्त देख रहे हैं कि इजराइल ने याह्या सिनवार को कत्ल कर दिया है। याह्या सिनवार जो हैं एक प्रोमिनेंट पैलेस्टीनियन पॉलिटिकल एंड मिलिट्री लीडर थे, हेड ऑफ हमास थे इस वक्त। इससे पहले आपको याद होगा कि जब ईरान के अंदर हमास के लीडर को IRGC के कंपाउंड के अंदर इजराइलियों ने कत्ल कर दिया था। बट द पॉइंट इज कि इजराइल ने वो जिसे कहते हैं ना घुस के मारा है। उनको पता है कि याह्या सिनवार किधर थे, कहाँ थे। वो हमास के सारे ऑपरेशंस 2017 से देख रहे थे। सारी की सारी जो 7 अक्टूबर 2023 को जो हमास ने हमला किया था इजराइल के अंदर, उसके की आर्किटेक्ट वो थे। ही वॉज द की आर्किटेक्ट। इजराइल इसको अपनी बहुत बड़ी फतह समझता है। मतलब ये है जंग खत्म नहीं हो रही। आपको पता है कि क्या नाम है, जो थर्ड मिसाइल हैं, ठीक है जी, वो भी आ चुके हैं उसके इजराइल के पास, ठीक है जी। और थर्ड मिसाइल का आना एक बहुत बड़ी बात है। ये जो थर्ड मिसाइल है, इनको कहा जाता है टर्मिनल हाई ऑल्टीट्यूड एरिया डिफेंस मिसाइल सिस्टम। ये बेसिकली एक जो है ना US डिज़ाइन एंटी बैलिस्टिक मिसाइल डिफेंस सिस्टम है, जो इंटरसेप्ट करता है, डिस्ट्रॉय करता है मीडियम से इंटरमीडिएट जो रेंज बैलिस्टिक मिसाइल होते हैं। और ये किसके लिए ज़रूरी थे? फॉर लेबनान, क्योंकि वहाँ से हमास तो ठीक थी, लेकिन जो उनको बड़ा चैलेंज आ रहा था वो जो हसन नसरुल्लाह से आ रहा था। हसन नसरुल्लाह को तो उन्होंने मार दिया,
ٹھیک ہے جی. لیکن اس سے بھی ان کو جو بڑا چیلنج نظر آ رہا تھا ان کو یہ تھا کہ حزب اللہ کا کیا کرنا ہے. حزب اللہ کے پاس جو راکٹ تھے وہ سارے ایران کے دیے ہوئے تھے. ایران اس وقت مشکل میں پھنس گیا ہے کیونکہ ایران کا سارا جو انفراسٹرکچر تھا، جو انفراسٹرکچر ایران کا انٹرنل انفراسٹرکچر تھا جو انہوں نے دیا تھا حزب اللہ کو اور حماس کو، وہ ٹوٹ رہا ہے. اسرائیل نے ایران کے اوپر پہلا آئل اٹیک کر دیا ہے. اسرائیل نے ایران کی آئل ریفائنری کے اوپر بمبارڈمنٹ کر کے اس کو ڈسٹرائے کر دیا ہے. جس طرح سے اسرائیل کہہ رہا تھا کہ ہم ایران کے آئل ریسورسز کو ٹارگٹ کریں گے، بالکل ویسے ہی ہوتا نظر آ رہا ہے. اس وقت گلف کنٹری کے اندر ٹینشن کا ماحول ہے. حزب اللہ، حماس، غزہ، فلسطین، شام، لبنان، ایران، سب کے سب جو ہے اس وقت جو ہے نا اسرائیل کے نشانے پر ہے. اور اگر ہم انڈیا کی بات کریں، انڈیا آج بھی یہی کہہ رہا ہے کہ حماس نے جو پہلا اٹیک 7 اکتوبر کو کیا تھا وہ ٹیررسٹ اٹیک تھا، اور اسرائیل اس کے لیے جو بھی کرے گا وہ سب فیئر ہے. دوسری جانب امریکہ کی بات کریں تو امریکہ اسرائیل کا ایئر ڈیفنس اور بھی سٹرونگ کر رہا ہے کیونکہ ایران کیا اس کا جواب دے گا. ایران اس وقت جلتا ہوا ہمیں نظر آ رہا ہے اور اسرائیل فلی اگریشن کے ساتھ آگے بڑھتا ہوا. یہی کہتے ہیں کہ امریکہ کے بغیر اسرائیل نہیں چل سکتا، لیکن اصل میں اسرائیل کے بغیر امریکہ نہیں چل سکتا. کیا بات کر رہے ہیں آپ نے شاید پڑھا ہوگا یا نہیں پڑھا ہوگا، پچھلے دنوں ڈان میں ایک ایڈیٹوریل آیا تھا. ہاں، اس میں کہا تھا کہ جو فورن پالیسی ہے امریکہ کی، اس پہ انفلوئنس جو ہے نا وہ اسرائیل کا ہے. 1 کروڑ سے بھی کم پاپولیشن ہے اور دنیا کے اوپر رول کر رہی ہے. 5 لاکھ، ٹھیک ہے، 5 لاکھ جو ایسے ہیں امریکن اور اسرائیل جو سپورٹرز ہیں، ٹھیک ہے، جو امریکن جو اسرائیل کو سپورٹ کرتے ہیں، ان کا ایک کمیشن بنا ہے اور اس کمیشن کا جو انفلوئنس ہے نا وہ سیدھا یو ایس کانگریس پہ ہے. اچھا، ٹھیک ہے. تو کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ رجیم چینج آ رہا ہے، الیکشن آئیں گے تو جب ٹرمپ آئے گا پاور میں تو ہو سکتا ہے وہ اسرائیل سے ہاتھ ہٹا لے، لیکن ایسا نہیں ہو سکتا. اس نے اسرائیل پہ ایسے ہاتھ رکھا ہے اور اسرائیل نے یو ایس. انڈیا بھی تو کھڑا ہے نا، انڈیا بھی تو آپ دیکھیں نا اسرائیل کے ساتھ ہر اٹیک جب ہوتا ہے. لاسٹ ٹائم جب پیجر اٹیک ہوا تھا تو انڈیا کے جو آرمی چیف تھے انہوں نے کہا کہ پیجر اٹیک جو ہے یہ بڑا سمارٹ موو ہے اسرائیل آرمی کا. آج دیکھیں اسرائیل نے پہلا اٹیک کر دیا ایران کی آئل ریفائنری پہ، جو اسرائیل کہہ رہا تھا میں کروں گا، دیکھیں ایران تو نہیں روک پا رہا اس کو. تو دوستو، اسرائیل پر 7 اکتوبر 2023 کو جو بھینکر حملہ حماس نے کیا تھا اور اس حملے کا جو ماسٹر مائنڈ تھا حماس کے اس خونخوار لیڈر یحییٰ سنوار کو اسرائیل نے کتے کی موت مار ڈالا. اس پر اسرائیل کے پردھان منتری بنجامن نتنیاہو نے اور وہاں کے ایکسٹرنل افیئر منسٹر اسرائیل کوٹس نے یحییٰ سنوار کو مارنے کی سچائی کی ذمہ داری لے لی ہے. اسرائیل کے پرائم منسٹر نتنیاہو نے کہا، آخرکار ہم نے 7 اکتوبر کا بدلہ لے ہی لیا، لیکن یہ یدھ ابھی رکنے والا نہیں. اصل میں اسرائیل کے سینکوں نے سینٹرل غازہ میں روٹین مارچ کے دوران ایک بہمنزلہ مکان میں کچھ ہلچل دیکھنے کے دوران فائرنگ شروع کر دی. اس میں 3 لوگوں کی موقع پر ہی موت ہو گئی. بعد میں معلوم پڑا ان میں سے ایک یحییٰ سنوار تھا. حماس اور اسرائیل کے بیچ چلنے والے اس یدھ کا کارن پچھلے سال 7 اکتوبر کو حماس کا اسرائیل پر چوری سے حملہ کرنے کا تھا، جس میں 1279 اسرائیل کے لوگ مارے گئے. تب سے دونوں دیشوں کے بیچ یہ اننت کالین لڑائی کی شروعات ہو گئی. سنوار کی موت کو جانچنے کے لیے سنوار کا ڈی این اے ٹیسٹ بھی کیا گیا. اس سے پہلے بھی سنوار کو موت کے گھاٹ اتارنے کے لیے کئی کوششیں کی گئی تھی، لیکن کچھ بھی کامیاب نہیں ہوا تھا. آخرکار اسرائیل نے یحییٰ سنوار کو کتے کی موت مار ہی ڈالا. لیکن اس پر اب پاکستان کی میڈیا سنوار کو مارے جانے پر مگرمچھ کے آنسو بہا رہا ہے. تو دوستو، آج بس اتنا ہی. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک جے ہند، جے بھارت.